अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं रेहान नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीकत जानो। दोस्तों, हज़रत सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह जब मिस्र के हाकिम बने और उन्होंने सलीबी फितनाबाजों से निबज़ आज़मा होने के लिए अपनी फ़ौज को मुनज़्ज़म करना शुरू किया तो बहुत सारे मुसलमान भी आपकी राह में कांटे बिछाने वालों में शामिल थे, जिनमें आपका चचाजाद भाई खलीफा सालेह और उसका अमीर सैफुद्दीन भी शामिल था, जिसने सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह की जंग में सलीबियों का साथ दिया। लेकिन अल्लाह के इस शेर ने दोनों को शिकस्त फाश दी और खलीफा सालेह का अमीर सैफुद्दीन अपना खेमा छोड़कर भाग निकला। सलाहुद्दीन अयूबी एक दूर अंदेश, ज़हीन और वॉर डिप्लोमेसी के माहिर थे। उनको मालूम था कि वो अपनी अकेली फौज के साथ सलीबियों को हरा नहीं सकेंगे, लिहाजा उन्होंने कई मुसलमान हुक्मरानों को एक मेज पर इकट्ठा करने की कोशिश की और उनको खतूत भी लिखे, जिनमें से सबसे पहला खत उन्होंने अपने चचाजाद भाई खलीफा सालेह और उसके अमीर सैफुद्दीन को लिखा। हज़रत सलाहुद्दीन ने अपने खत में लिखा कि तुम दोनों ने कुफ़ार की पुष्ट पनाही करके उनके हाथों मेरा नामो निशान मिटाने की नाकाम कोशिश की, मगर तुम लोगों ने ये ना सोचा कि तुम्हारी ये साजिश आलम इस्लाम का भी नामो निशान मिटा सकती है। तुम अगर मुझसे हसद करते थे तो मुझे कत्ल करवा देते। तुम मुझ पर 2 कातलाना हमले तो करवा चुके हो और दोनों नाकाम रहे। अब एक और कोशिश करके देख लो, हो सकता है अब की बार कामयाब हो जाओ। अगर तुम मुझे ये यकीन दिला दो कि मेरा सर तन से जुदा हो जाए तो इस्लाम और ज़्यादा सर बुलंद होगा, तो रब्बे काबा की कसम कि मैं तुम्हारी तलवार से अपना सर कटवाऊंगा और तुम्हारे कदमों में रख देने की वसीयत करूंगा। मैं सिर्फ तुम्हें ये बताना चाहता हूँ कि कोई गैर मुस्लिम मुसलमान का दोस्त नहीं हो सकता। तारीख तुम्हारे सामने है, अपना माजी देखो। शाह फ्रैंक और रेमंड जैसे सलीबी तुम्हारे दोस्त इसलिए बने हुए हैं क्योंकि तुमने उनको मुसलमानों के खिलाफ मैदान में उतरने की शह में मदद दी है। अगर वो कामयाब हो जाते तो उन लोगों का अगला शिकार तुम होते और उसके बाद उनका ये ख्वाब भी पूरा हो जाता कि इस्लाम सफ़े हस्ती से मिट जाए। तुम जंगजू कौम के फर्जंद हो। फन्ने सिपाहगरी तुम्हारा कौमी पेशा है। हर मुसलमान अल्लाह का सिपाही है, मगर ईमान बुनियादी शर्त है। तुम परिंदों से ही दिल बहलाया करो। सिपाहगरी उस शख्स के लिए खतरनाक खेल है जो औरत और शराब का दिलदादा हो। मैं तुमसे दरख्वास्त करता हूँ कि मेरे साथ ताउन करो और मेरे साथ जिहाद में शरीक हो जाओ, और अगर ये ना कर सको तो मेरी मुखालफत से बाज आ जाओ। मैं तुम्हें कोई सज़ा नहीं दूंगा। अल्लाह तुम्हारे गुनाह माफ़ करे, आमीन। सलाहुद्दीन अयूबी। दोस्त, खलीफा सालेह का अमीर सैफुद्दीन सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह के खिलाफ जंग में शिकस्त खाकर भाग निकला, लेकिन उसके दिल में सलाहुद्दीन के खिलाफ नफरत का जहर भरता चला गया। लेकिन बज़ोरे शमशीर सलाहुद्दीन से टकराने और ज़ेर करने की उसमें अब तो ना जुर्रत थी और ना ही ताकत, लिहाजा उसने सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह को कत्ल करवाने के लिए एक ऐसे शख्स की खिदमत हासिल की जो था तो मुसलमान, लेकिन इस्लाम में शैतानियत पसंद एक अलग फ़िरके का रूहे रवां था। वो अपने लोगों को फिदाई कहलवाता था और उसका नाम हसन बिन सबाह था। वो शख्स खुद को नाउज़ुबिल्लाह नबियों और पैगंबरों जैसे मकाम पर फाइज समझता था और जादू और तरिस्म के जोर पर लोगों को अपनी तरफ माइल कर लेता। ये शख्स हिप्नोटिज्म, जादू और नशा आवर जड़ी बूटियों और खूबसूरत और दिलफरेब हसीनाओं के जरिए लोगों को अपनी तरफ माइल करता था। उसने दुनिया पर ही एक बहिश्त बना डाली थी जहां तलिस्म के जरिए पत्थर मोम हो जाया करते थे। जहां वो ये सब इस्लाम के मुखालिफ कर रहा था तो उसने बहुत सारे मुसलमानों को अपना शदीद तरीन दुश्मन भी बना लिया था, जिसमें उसके सबसे बड़े दुश्मन सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह थे। उसने अपने दुश्मनों और मुखालिफिन को ख़त्म करने के लिए जंगजुओं का एक ऐसा ग्रोह तश्कील दिया था जो इंतहाई ताकतवर, चरब जुबान, जादू, तलिस्म, नशा आवर जड़ी बूटियों और सिपाहगरी के माहिर माने जाते थे। इनको फदाई कहा जाता था
اور یورپی تاریخ دان اس گروہ کو اساسنز لکھتے ہیں، جس کا مطلب ہے قتل کر ڈالنے والا گروہ۔ یہ لوگ اپنے دشمن کو انتہائی خفیہ اور پراسرار طریقے سے قتل کر ڈالتے تھے کہ اس کا سراغ تک نہ ملتا تھا۔ یہ لوگ اتنے چالاک، شاطر اور ذہین ہوتے کہ کسی بھی بھیس میں خود کو ڈھال کر بڑے سے بڑے اعلیٰ عہدیدار اور فوجی جنرل تک کے باڈی گارڈ تک بن جاتے تھے، اور پھر اپنے ہدف کو اتنے پراسرار طریقے سے ختم کرتے کہ پیچھے سراغ تک نہ ملتا۔ لیکن اب کی بار صورتحال مختلف تھی، کیونکہ صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ ایک ایسے شخص تھے جن کو نہ تو خوبصورت لڑکی سے دھوکہ دیا جا سکتا تھا اور نہ ہی شراب سے، کیونکہ ان کو ان دونوں کاموں سے نفرت تھی۔ وہ اپنے عظیم مقصد پر اس قدر مرکوز تھے کہ یہ چیزیں ان کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی تھیں، لہٰذا ابن سبا کے پاس ان پر جان لیوا حملہ کرنے کے علاوہ کوئی چارہ نہ تھا۔ حضرت صلاح الدین ایوبی کا خیال تھا کہ ان کے چچا زاد بھائی خلیفہ صالح اور امیر سیف الدین اب شکست کے بعد توبہ کر چکے ہوں گے، لیکن وہ غلط تھے۔ حضرت صلاح الدین ایوبی نے جب صلیبیوں خلیفہ صالح اور امیر سیف الدین کو شکست دی تو اپنی جنگ میں کامیابی کے باوجود اپنے حملوں کو جاری رکھا اور فلسطین کے کئی قصبوں پر غزہ سمیت قبضہ کر لیا۔ ایک رات جب آپ ایک خیمے میں آرام کر رہے تھے تو آپ کے ذاتی محافظ آپ کے خیمے کو گھیرے ہوئے تھے۔ ایک محافظ نے خیمے کے اندر جھانک کر دیکھا کہ صلاح الدین پیٹھ کے بل لیٹے ہیں اور ان کی آنکھیں بند ہیں۔ یہ دیکھ کر وہ محافظ اندر آیا اور اس نے خنجر نکال کر صلاح الدین پر حملہ کر دیا۔ اللہ نے اپنے اس بندے سے ابھی بہت عظیم کام لینا تھے تو عین اسی لمحے صلاح الدین نے کروٹ لی اور فوراً حملہ آور کا بازو پکڑ لیا۔ خنجر آپ کی پگڑی میں پیوست ہو گیا، لیکن آپ محفوظ رہے کیونکہ پگڑی کے اندر فولادی ٹوپی موجود تھی۔ یہ دیکھ کر دو محافظ اندر آ گئے، لیکن وہ بھی صلاح الدین پر حملہ آور ہو گئے۔ آپ نے ان تینوں کا مقابلہ کیا تو پھر کچھ ہی دیر میں اصل محافظ بھی اندر آ گئے۔ جب حملہ آوروں کو زندہ پکڑ لیا گیا تو صلاح الدین نے ان کی جان بخشی کے عوض اس سے پوچھا کہ وہ بتائیں کہ اس کو کس نے بھیجا۔ انہوں نے بتایا کہ وہ فدائی ہیں اور ان کو خلیفہ صالح کے گورنر نے بھیجا ہے۔ حضرت صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ ایک انتہائی قابل، طاقتور، ذہین سپہ سالار تو تھے، لیکن حقیقت پسندی میں بھی وہ اپنا ثانی نہیں رکھتے تھے۔ ان پر کیے گئے اس حملے نے ان کو سوچنے پر مجبور کر دیا کہ مجھ پر یہ حملہ کرنا اتنی آسان بات نہیں۔ بے شک فدائی ان کو جان سے مارنے آئے تھے، لیکن وہ حسن ابن صبا اور اس کے تیار کردہ دستے کی قابلیت کے معترف ہو گئے۔ صلاح الدین رحمۃ اللہ علیہ میں یہ خوبی تھی کہ وہ ہر مسئلہ بزور شمشیر نہیں بلکہ سب سے پہلے محبت اور حسن سلوک سے حل کرنے کو ترجیح دیتے تھے۔ صلاح الدین نے حسن ابن صبا اور اس کے گروہ کی قابلیت کو دیکھتے ہوئے یہ سوچا کہ اگر یہ شخص اپنی قابلیت کو اسلام کی سربلندی کے لیے استعمال کرے تو ہم صلیبیوں کو شکست فاش دے سکتے ہیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے ابن صبا کو دوستی نامہ بھیجا اور ملاقات کرنے کو کہا۔ حسن ابن صبا جب صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کی نشست میں بیٹھا تو صلاح الدین کے حسن سلوک کا گرویدہ ہو گیا اور دونوں کی دوستی اتنی گہری ہو گئی کہ حسن ابن صبا اپنے فدائیوں کے ساتھ آخری دم تک صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کے شانہ بشانہ لڑتا رہا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے بدترین دشمن کو بھی اپنا دوست اور اتحادی بنا کر اعلیٰ ظرفی اور سیاسی بصیرت کا ثبوت دیا۔ صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ مسلمان مخالفین اور صلیبی دونوں محاذوں پر بڑی کامیابی کے ساتھ کامیاب ہوتے رہے۔ صلاح الدین نے صلیبیوں کو کس طرح شکست فاش دی اور تقریباً 100 سال سے قائم بیت المقدس پر صلیبی حکومت کس طرح پاش ہو گئی، اس سب کی تفصیل ہم بتائیں گے آپ کو سیریز کی اگلی قسط میں۔ اس کے لیے آپ ہمارے چینل حقیقت جانو کو سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ بیل کے نشان کو بھی دبا دیجئے تاکہ اگلی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔